2026 के इलेक्शन शायद गिलगित बल्तिस्तान के तारीख के सबसे कंट्रोवर्शियल इलेक्शंस हैं, जहां पे सब कुछ इलेक्शंस के बाद तय किया जाता है, जहां पे वोटर से ज़्यादा ताकत की चलती है, जहां कानून से ज़्यादा असर रसूख चलता है। आए इस इलेक्शन की पूरी स्टोरी समझते हैं। पोस्ट इलेक्शंस की जो इरेगुलरिटीज़ हैं उनको डिस्कस करने से पहले हम प्री इलेक्शंस इरेगुलरिटीज़ की बात करते हैं। यानी गिलगित बल्तिस्तान के जो 2026 के इलेक्शंस हैं उसमें सेम वही स्क्रिप्ट रिपीट की गई जो 2024 में पाकिस्तान में इस्तेमाल हुई थी। मिसाल के तौर पर पीटीआई से उनका इंतखाबी निशान छीना गया, उनको पॉलिटिकल कैंपेन करने से रोका गया और उनको पॉलिटिकल गैदरिंग करने से रोका गया, और जिन वर्कर्स ने पॉलिटिकल गैदरिंग करने की कोशिश की उनको जेलों में डाला गया, उनको गिरफ़्तार किया गया। सलमान अकरम राजा को गिलगित बल्तिस्तान से इसलिए गिरफ़्तार कर दिया क्योंकि उसके पास एनओसी नहीं थी। ये कैसा मजाक है? गिलगित बल्तिस्तान में अब किसी भी लीडरशिप को इंटर होने के लिए एनओसी चाहिए होगी। असद कैसर को इस्लामाबाद में इसलिए रोका गया क्योंकि वो एक पॉलिटिकल कैंपेन के लिए गिलगित जा रहे थे, लेकिन ये जो मेयार है वो बाकी तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ के लिए अप्लाई नहीं होता। वहाँ पे पीएमएलएन की जो लीडरशिप है वो एक एक डिस्ट्रिक्ट जाकर कैंपेन कर रही थी, लेकिन उनके लिए कोई एनओसी नहीं चाहिए। वहाँ पे जो पीपी है उसके लिए कोई एनओसी नहीं चाहिए। बिलावल भुट्टो वहाँ पे मौजूद थे, आसफा भुट्टो वहाँ पे मौजूद थी, और आईपीपी की सारी लीडरशिप वहाँ पे मौजूद थी। प्री इलेक्शन से पहले एक और बहुत ही बड़ा फ्रॉड हुआ है। वो फ्रॉड ये है कि जो लेफ़्ट की पार्टीज़ हैं उनको बिल्कुल भी पॉलिटिकल स्पेस नहीं दी गई और उनको ज़बरदस्ती इलेक्शन के रेस से बाहर कर दिया है। उनकी एक जिंदा मिसाल है बाबा जान, जो कि अवामी वर्कर पार्टी के कैंडिडेट थे। एक सो कॉल्ड क्रिमिनल कन्विक्शन के तहत उनको इलेक्शन के रेस से बाहर कर दिया है। वो बाबा जान जो कि गिलगित के हुकूक की जंग के लिए सफ़े अव्वल का किरदार अदा कर रहे हैं। आप उनसे बेशक नज़रियाती इख्तलाफात कर सकते हैं, लेकिन उनको इलेक्शन लड़ने की हक से महरूम नहीं कर सकते हैं। वो बाबा जान जो 2010 के सैलाब में हुंजा में हज़ारों लोग बेघर हुए थे और उनकी हुकूक लड़ते लड़ते 10 साल कैद तन्हाई काट कर वापस आए। वो बाबा जान जो कि दियामर में आके दियामर के लोगों की हुकूक की जंग लड़ के वापस गए हैं। दियामर बादशाह डैम का केस लड़ के दियामर से वापस गए हैं, और अवामी एक्शन कमेटी का एक सरगर्म रुकन है जहाँ पे हमेशा गिलगित बल्तिस्तान के हुकूक की बात होती है। उनको ज़बरदस्ती इलेक्शन के प्लेटफॉर्म से बाहर कर दिया है। जो प्री इलेक्शन रिगिंग के प्रोसेस में एक और बहुत ही रेयर और यूनिक केस हमारे सामने आई है। वो केस ये कि कुछ लोग मुबैना तौर पर ये कह रहे हैं कि जो राजा शाहबाज है इलेक्शन कमिश्नर ऑफ गिलगित बल्तिस्तान, उसने कुछ बासर कैंडिडेट्स को जो बैलेट बुक है उसको बेचा है और फिर उन्होंने ठप्पे लगाकर अपने पोलिंग स्टेशंस में पोल किया है। अब इसमें कितनी सदाकत है वो मुझे नहीं पता, लेकिन आप इसको वेरीफाई कर सकते हैं अपने आसपास। अब आते हैं पोस्ट इलेक्शन में क्या तमाशा हुआ है। इसमें सबसे ज़्यादा जो कंट्रोवर्शियल केस है वो GPLA 16 दियामर हल्का नंबर 2 की, जहाँ पे अताउल्ला जो कि PP का कैंडिडेट हैं और इमाम मालिक एक आज़ाद उम्मीदवार थे, उनके बीच में एक बहुत ही टफ कंपटीशन होती है। अवामी वोट से 24 वोट लेकर इमाम मालिक आगे थे, लेकिन अताउल्ला का क्लेम ये है कि अगर पोस्टल बैलेट की गिनती होती है तो वो 269 वोट से आगे हैं और वो ये सीट जीत चुके हैं। और फिर इमाम मालिक एक एप्लीकेशन देता है कि उसकी 3 पोलिंग्स को रीपोल करवाएं। फिर इलेक्शन कमिश्नर एक नोटिफिकेशन जारी करता है, उसमें वो लिखता है कि एक पोलिंग को रीपोल कराने की वो इजाज़त देता है और उसका तारीख भी देता है और डेट भी फिक्स करता है, और यहाँ तक कि जो पोलिंग ऑफिसर्स हैं उनको भी तैनात किया जाता है। लेकिन फिर अचानक उस नोटिफिकेशन को विथड्रॉ किया जाता है, कैंसिल कर दिया जाता है, और इमाम मालिक जाके IPP ज्वाइन कर लेता है। और कुछ दिन बाद जो इलेक्शन कमिश्नर है वो इमाम मालिक की हक में एक नोटिफिकेशन जारी करता है और उसके ऊपर लिखता है इलेक्टेड मेंबर ऑफ गिलगित बल्तिस्तान असेंबली। और यहाँ से स्टार्ट होती है एक बहुत बड़ी कंट्रोवर्सी। अताउल्ला जाके केकेश को ब्लॉक कर लेता है। लेकिन मैं बताना यहाँ पे ये चाहता हूँ कि आइदर केसेस में जो कानूनी तकाजे थे उनको पूरा नहीं किया गया। अगरचे इमाम मालिक सच थे तो इलेक्शन कमिश्नर को चाहिए था कि वो पोलिंग को रीपोल करवाते और फिर रीपोल के बाद जो बैलेट्स की गिनती थी वो करके फिर फॉर्म 49 जारी कर देते। अगर अताउल्ला जो थे वो सच थे
تو پھر ہونا یہ چاہیے تھا بیلٹ کی گنتی کرتے، اگر عطا اللہ جیت جاتے تو فارم 49 اس کے حق میں وہ ریلیز کرتے، اور اگر امام مالک جیت جاتے ہیں تو اس کے حق میں یہ فارم 49 جاری کرتے. لیکن لگ یہ رہا تھا کہ کہیں سے اس کو ڈکٹیشن مل رہی ہے. ایک دن خود نوٹیفیکیشن کرتا ہے کہ ری پول ہوگا، اگلے دن خود نوٹیفیکیشن کو کینسل کر دیتا ہے، اور یہ ایک تماشا لگا رہتا ہے. اور آج تک کوئی الٹیمیٹ ڈیسیجن اس حلقے کی نہیں ہوئی ہے، اور عوام روڈوں پہ ہے، کچھ لوگ بھوکے ہیں اور کچھ لوگ بے بس دکھائی دیتے ہیں. پوسٹ الیکشن میں ایک اور بہت ہی انٹرسٹنگ ڈرامہ ہوا ہے. وہ ڈرامہ یہ کہ آئی پی پی نے پورے گلگت بلتستان میں ایک بھی سیٹ نہیں جیتی تھی، لیکن پھر اچانک 5 انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ آئی پی پی جوائن کر لیتے ہیں. اب بتانے کا مقصد یہ ہے کہ آئی پی پی کو انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس نے کیوں جوائن کیا یا ان سے جوائن کروایا گیا ہے، اس کا اندازہ آپ خود لگا سکتے ہیں. اب اس کا مقصد یہ ہے کہ یہ پی پی کو بلیک میل کر سکتے ہیں فیوچر میں، کیونکہ پی پی کے پاس سمپل میجورٹی نہیں ہے، اور یہ آئی پی پی کے ساتھ مل کر کولیشن گورنمنٹ بنائیں گے، اور اس میں پی پی کو وہ ایزیلی بلیک میل کر سکتے ہیں. اور جو پاورفل لوگ ہیں، جو مقتدرہ ہے یا جو اسٹیبلشمنٹ ہے، وہ چاہتی ہے کہ گلگت بلتستان میں ایک ایسی کھچڑی اور کمزور حکومت ہو جو اپنے فیصلے خود نہ کر سکتی ہو. اگر انہوں نے کوشش بھی کی خود اپنے فیصلے خود کرنے کی، تو پھر جو آئی پی پی کی تلوار ہے وہ پی پی کے کندھے پہ لٹکی رہے گی. اگر انہوں نے کوشش کی کہ کوئی آزاد فیصلہ کریں تو پھر ان کی گردن کاٹی جائے گی. آنے والے گلگت بلتستان کی جو اسمبلی کے سیشنز ہیں، وہاں پہ آپ ایک دفعہ ضرور دیکھیں جو ریئل فلور اپوزیشن ہے وہ تقریباً نہ ہونے کی برابر ہے. میں جو اپوزیشن ہے اس کو اتنا امپورٹنس دے کیوں رہا ہوں؟ جو اسمبلی میں عوام کی آواز ہوتی ہے وہ اپوزیشن ہی ہوتی ہے. گورنمنٹ نے تو فیصلے کرنے ہوتے ہیں، لیکن اس فیصلوں کے اوپر چیک اینڈ بیلنس، عوام کے مفاد کی بات ہمیشہ اپوزیشن کرتی ہے. اگر سٹرانگ اپوزیشن ہو تو وہ آپ کی حقوق کی بات زیادہ مؤثر طریقے سے پیش کر سکتی ہے. لیکن وہاں پہ جو اپوزیشن ہے وہ نہ ہونے کی برابر ہے، اور پی ایم ایل این جو ہے وہ پاور شیئرنگ کے فارمولے کے تحت تقریباً گورنمنٹ کا حصہ بن گئی ہے، اور وہ اپیرنٹلی خود کو سو کالڈ اپوزیشن کہیں گے. اپوزیشن حکومت کی پالیسیز کو کرٹیسائز کرتی ہے جب وہ بجٹ لاتی ہے. اگر وہ عوام فرینڈلی نہیں ہو تو وہ اپوزیشن اس کو کرٹیسائز کرتی ہے، اس کو روکنے کی کوشش کرتی ہے، اور عوام کے مفاد میں ہمیشہ سٹرانگ اپوزیشن ہوتی ہے. جو برطانیہ ہے ادھر اپوزیشن کی اتنی زیادہ امپورٹنس ہے، وہاں پہ اپوزیشن کو گورنمنٹ ان ویٹنگ کہا جاتا ہے. اب گلگت بلتستان کے اسمبلی میں صرف 2 لیڈرز ایسے ہیں جو کہ ٹرو اپوزیشن کریں گے. ایک ایم ڈبلیو ایم کے محمد کاظم ہے اور دوسرے پی ٹی آئی بیکڈ سید سہیل عباس ہیں. لیکن ان کی جو اپوزیشن ہوگی وہ بہت ہی ویک ہوگی، کیونکہ ان کی سائڈ پہ اتنے زیادہ لوگ نہیں ہوں گے. آخر میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ نے پری الیکشن اور پوسٹ الیکشنز کے تھرو سلیکشن ہی کرنی ہے تو پھر یہ الیکشن کروانے کا ڈرامہ نہ رچائیں، تاکہ عوام کے پیسے بھی بچ جائیں اور عوام کی انرجی بھی بچ جائے اور عوام کا ٹائم بھی بچ جائے.